जी हाँ, आज की जी हिंद अपनी बिग स्टोरी की तरफ बढ़ने से पहले आपको आज का सवाल बता दें। जी कहिए के तहत आज का सवाल ये है कि जैश ए मोहम्मद की भारत में कार्रवाई, कलगम तंजीमें अभी भी पंजाब में मौसर हैं, तो आप क्या समझती हैं कि पंजाब में रेंजर्स का ऑपरेशन होना चाहिए या नहीं? जी हाँ और जी नहीं, दो ऑप्शंस हैं आपके लिए जवाबात के। ट्विटर अकाउंट जी फारूकी पर आप जाके अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। आपकी राय हम प्रोग्राम के आखिर में वाज़े करेंगे। और अब बढ़ते हैं अपनी बिग स्टोरी की जानिब। मसला कश्मीर समेत तमाम मसाइल के हल के लिए पाक भारत खारजा सेक्रेटरीज मुलाकात अब नहीं हो रही, लेकिन कब होगी अभी इसका भी इल्म नहीं है। अमन के लिए पाकिस्तान के मुख्तलिफ कोशिशों को भारत ने खैर मकदम किया है, उसका मुस्बत जवाब दिया है। भारत ने जैश ए मोहम्मद की गिरफ्तारियों और पाकिस्तान की तरफ से खुसूसी तहकीकाती टीम को पॉजिटिव लिया है, इसे खैर मकदम किया है। उनके वजारत खारजा के तर्जुमान विकास सौरभ ने आज ब्रीफिंग देते हुए क्या कहा, सुनिएगा। भारत की हुकूमत का मुस्बत जवाब तो आपने सुन लिया, लेकिन भारत के इंतहा पसंदों को पाकिस्तान के साथ दोस्ती मुसलसल खटक रही है और इसका इजहार उन्होंने आज नई दिल्ली में PIA ऑफिस पे हमला करके दिया। ऑफिस पर हमला किया, तोड़फोड़ की, शीशे तोड़ दिए, कुर्सियां मेज तोड़ दी। अलबत्ता खुशकिस्मती से PIA का अमला महफूज रहा। पाकिस्तान ने भारत के साथ शदीद एहतजाज किया है और कार्रवाई का मुतालबा किया है। जवाब में भारत ने फिलहाल सिक्योरिटी देने और तहकीकात करने की यकीन दहानी करवाई है। सराह पठानकोट हो तो पाकिस्तान से तवक्को की जाती है कि फिल फौर मुजरिमान को कानून के मुताबिक सजा दी जाएगी, लेकिन अगर ऐसा ही कोई जायज मुतालबा पाकिस्तान करता है तो फिर भारत की तरफ से पसो पेश से काम लिया जाता है। भारत को समझना होगा कि अमन की राह पर चलना है, तो जिस तरह पाकिस्तान के लिए दहशतगर्दी एक बड़ा चैलेंज है, वैसे ही भारत के लिए इंतहा पसंदी से निमटना अमन की राह पर चलने के लिए एक बड़ा चैलेंज है। नई दिल्ली में PIA ऑफिस पर हमला और जिन्होंने हमला किया हिंदू सेना, उनके सदर विष्णु गुप्ता से बात करते हैं और जानते हैं कि उन्होंने ये हमला क्यों किया है। विष्णु गुप्ता जी आदाब। और भारत की सरकार तो अच्छे ताल्लुकात चाहती है, लेकिन आपके लोगों ने आज दिल्ली में PIA के ऑफिस पर हमला कर दिया, क्यों? ऐसा है, अगर भारत के लोग पाकिस्तान से, भारत की सरकार पाकिस्तान से अच्छे रिश्ते चाहती है, हम भी चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तान की सरकार, पाकिस्तान में बैठे हुए जिहादी तत्व, वो पाकिस्तान भारत से संबंध ना रखे, इसके लिए बार बार क्यों अटैक किए जाते हैं। और दूसरा, अभी जो अफगानिस्तान भारतीय दूतावास में जो हमला हुआ, उसमें भी अफगानिस्तान सरकार ने साफ बोल दिया है कि उसमें भी पाकिस्तान की सेना का हाथ है। आप कहां से रिश्ते ठीक करना चाहते हैं? हम हर बार इससे ठीक करने के लिए हर बार हम आते हैं। माननीय अटल बिहारी वाजपेयी ने भी आपको बुलाया, समझौता एक्सप्रेस शुरू की, लाहौर बस। विष्णु गुप्ता जी, आप कह रहे हैं कि आप पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, लेकिन हमला करके आप पाकिस्तान से अच्छे ताल्लुकात किस तरह बना पाएंगे? ये हमला नहीं है, ये कार्यकर्ताओं ने आक्रोश व्यक्त किया है। हमला होता है जिसमें लोगों की जान जाए, हमला होता है लाठियों डंडों से नहीं हमला होता, बम से हमला होता है। हमारे लोगों ने किसी की भी जान माल को नुकसान नहीं पहुंचाया, सिर्फ एक वहां पे कंप्यूटर टूटा है, कोई बम या गोली से हमला नहीं किया है। ये हमने अपनी बात रखने के लिए, सरकार तक आवाज पहुंचाने के लिए कि देश का फैसला, देश पाकिस्तान के संबंध अच्छे तो विष्णु गुप्ता जी, आप समझते हैं कि आपके लोगों ने जो किया है दिल्ली में PIA ऑफिस पे हमला ठीक किया है? अरे बहुत अच्छा किया है, बहुत अच्छा किया। अगर आगे पाकिस्तान अपने सरजमी पे चल रहे आतंकी शिविरों को नष्ट नहीं करता, हाफिज सईद और दाऊद जैसे लोगों को भारत को नहीं सौंपता, तब तक हम कैसे मान लें कि आप आतंकवादियों के खिलाफ हो? आप आतंकवादियों के खिलाफ कार्रवाई करो ना। अच्छा विष्णु गुप्ता जी, आप कह रहे हैं कि आपके लोगों ने PIA ऑफिस पे हमला करके जो किया बिल्कुल ठीक किया, लेकिन आपकी सरकार कह रही है कि आप लोगों ने गलत किया है, आपके खिलाफ तहकीकात होंगी, कार्रवाई भी होगी। तो कार्रवाई होनी चाहिए, भारत के कानून के हिसाब से जो कार्रवाई हो वो हमारे कार्यकर्ताओं को होनी चाहिए। हम कोर्ट में जाके सुनाएंगे। हमने कोई बम या गोली नहीं फाड़ी है, एक कंप्यूटर से है, कंप्यूटर, वो हमला नहीं होता। वो भारत के लोगों का गुस्सा है और भारत की जो सरकार है उसको बिल्कुल भी शर्मिंदगी महसूस करने की जरूरत नहीं है। अगर भारत ऐसे जाके बोलता है, शर्मिंदगी महसूस करता है, तो वो पूरे देश का अपमान हो रहा है। ये गलत है। मोदी जी को समझना चाहिए, तो भारत सरकार को समझने की आवश्यकता है। विष्णु गुप्ता जी ये बताइएगा मुझे कि क्या इस तरह की कार्रवाइयां करके आप अपनी सरकार को एम्बैरस नहीं कर रहे? आपकी सरकार पाकिस्तान से अच्छे ताल्लुकात चाहती है और आप हमले कर रहे हैं पाकिस्तान के इदारों पर। ऐसा है, हम अपनी सरकार को एम्बैरस नहीं कर रहे हैं, हम हमारे लोगों का गुस्सा सरकार तक पहुंचा रहे हैं कि आप ऐसा ही कार्रवाई नहीं है। पाकिस्तान झूठी कार्रवाई करता है,
फिर झूठी कार्रवाई। आज अंतरराष्ट्रीय जो दबाव है उसके दबाव में उन्होंने चंद 2 लोगों को गिरफ्तार किया होगा, कुछ दिन बाद छोड़ देंगे। जो आतंकी पाकिस्तान में चल रहे हैं उनको नष्ट क्यों नहीं करते आप? हाफिज सईद को गिरफ्तार करके हमको सौंपे, तब हम समझेंगे कि आप वाकई आतंकवाद के खिलाफ हैं, भारत से अच्छे रिश्ते करते हैं। हमने हर बार पहल की, लाहौर बस सेवा शुरू की, मोदी जी भारत की भावनाओं को समझते हुए पूरा। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। विष्णु गुप्ता जी हिंदू सेना के सदर हमसे बात कर रहे थे और कह रहे थे कि उनकी तंजीम ने जो पीआईए ऑफिस नई दिल्ली पे हमला किया है तो बिल्कुल ठीक किया है। अगरचे पाक भारत खारजा सेक्रेटरीज की मुलाकात फिलहाल मुलतवी हो गई है, एक वक्ती ब्रेक लग गया है, लेकिन इस तरह की इंतहा पसंदी से कहीं एक बड़ा डेडलॉक न आ जाए, इस खदशे से भी भारत और पाकिस्तान को मिलकर मैच्योरली निमटना है। मुज़ाकरात और मुलाकात अगरचे वक्ती तौर पर मुलतवी तो हो गए हैं, लेकिन क्या इसका कोई असर मसला कश्मीर पर तो नहीं पड़ेगा? और कश्मीरी रहनुमा क्या कहते हैं जो मौलाना मसूद अजहर की गिरफ्तारी की इत्तलात है, यही जानने के लिए हम चलेंगे। हमारे साथ मौजूद है सीनियर हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गिलानी साहब। अस्सलाम वालेकुम सैयद साहब, और ये फरमाइएगा कि कल जो मुज़ाकरात होने थे पाक भारत खारजा सेक्रेटरीज के और मुलाकात वो अब नहीं हो रही, इस पर आपका क्या रद्द अमल है? देखिए, जो बातचीत हो रही है इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान, ये कोई आज ही की बात नहीं है। गुज़िश्ता 67 साल से ये बातचीत होती रहती है, लेकिन असल मसला जो है वो मसला कश्मीर है। मसला कश्मीर बुनियादी मसला है। मसला कश्मीर भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंगें हुई हैं, 3 जंगें हुई हैं, और उसकी बुनियादी वजह मसला कश्मीर है। मसला कश्मीर गुज़िश्ता 67 साल से मुतनाज़ चला आ रहा है और इसकी अपनी एक तारीख है। इसके लोगों की अजीम और बेमिसाल कुर्बानियां हैं। वो भारत के फौजी कब्जे से आज़ादी चाहते हैं, लेकिन भारत ताकत की बुनियाद पर जम्मू कश्मीर पर काबिज है और उन्होंने आज तक 6 लाख जानों का खून बहाया है और अब भी बहा रहे हैं। इज्जतें लुट गई हैं, असमतें लुट गई हैं, बस्तियां उजाड़ी गई हैं, जमीनें छीनी गई हैं, आबी वसाइल पर कंट्रोल है, जंगलात साफ किए जा रहे हैं। हमारे जवान, हमारी बेटियां, हमारे बेटे कोई यहाँ महफूज नहीं है भारत के फौजी तसल्लुत में। ना हमारी तहजीब महफूज है, ना हमारा दीन महफूज है, ना हमारी असमत महफूज है, ना हमारा कल्चर महफूज है, ना हमारी जुबान महफूज है, ना हमारी जानें महफूज है, ना हमारा माल महफूज है। कोई चीज भी जम्मू कश्मीर के अवाम की जो मेजॉरिटी है उसकी कोई चीज महफूज नहीं है भारत के फौजी कब्जे में। इसलिए ये जो बातचीत हो रही है इसमें हमारे लिए कोई दिलचस्पी नहीं है। ठीक है सैयद अली गिलानी साहब, आप कह रहे हैं कि जो बातचीत हो रही है चाहे वो मुलतवी हो, चाहे उसमें दोबारा से जुड़ाव आए, वो आपके लिए बेमायनी है, लेकिन फिर भी ये फरमाइएगा कि मौलाना मसूद अजहर की गिरफ्तारी के जो इत्तलात आ रही हैं इस पर आपका रद्द अमल क्या है? कश्मीरी रहनुमाओं का रद्द अमल क्या है? हम इस बारे में क्या कहेंगे? तो बहरहाल पाकिस्तान की हुकूमत का इकदाम है, हम इस बारे में क्या कहेंगे? ये तो देखना चाहिए कि भाई जो टेररिज्म जो है, जब भी पाकिस्तान भारत बात कर रहा है पाकिस्तान के साथ, वो कहता है हमारा एजेंडा जो है वो सिर्फ टेररिज्म है। उनसे ये नहीं पूछा जाता है कि तुम जम्मू कश्मीर की हदूद में तो तुम बदतरीन किस्म के स्टेट टेररिज्म का मुजाहरा कर रहे हो, इस पर बात नहीं होने देते हो। लेकिन यहाँ जो वाकयात हो रहे हैं उन वाकयात को हाईलाइट करके कहते हो कि नहीं हम टेररिज्म पर बात करेंगे। गोया पाकिस्तान को ही टेररिज्म का मरकज बनाया जाता है और टेररिज्म का इल्जाम दिया जा रहा है। भारत जो खुद कर रहा है उस पर कोई बात नहीं हो रही है। उसकी तरफ पाकिस्तान के हुक्मरान भी उसकी तरफ कोई हाथ नहीं उठाते और उसकी तरफ बात नहीं करते कि भाई खास तौर जम्मू कश्मीर में अव्वल तो सारे हिंदुस्तान में मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है, सिखों के साथ क्या हो रहा है, और दलित लोगों के साथ क्या हो रहा है, ईसाइयों के साथ क्या हो रहा है, और फिर जम्मू कश्मीर में जो गुज़श्ता 67 साल से वहाँ फौजी कब्जा है, उस फौजी कब्जे में कितना स्टेट टेररिज्म का बदतरीन मुजाहिरा हो रहा है। पाकिस्तान के हुक्मरानों में जुर्रत ही नहीं है कि वो भारत को कहें कि भाई तो ये जो हम पर तुम इल्जाम लगा रहे हो तुम खुद क्या कर रहे हो जम्मू कश्मीर। बहुत शुक्रिया आपका सैयद अली गिलानी साहब, सीनियर हुर्रियत रहनुमा हमसे बात कर रहे थे और मुज़ाकरात पाक भारत
मुलतवी होने पर अपना रद्द अमल दे रहे थे। प्रोग्राम में शामिल करते हैं एक छोटी सी ब्रेक, लेकिन ब्रेक के बाद हम डिस्कस करेंगे कि जैश ए मोहम्मद के खिलाफ पाकिस्तान की कार्रवाइयां, तहकीकात मुखलिस तो जरूर हैं, लेकिन 13 साल से कलदम जमात आखिर इस काबिल कैसे हो गई कि इतना बड़ा हमला कर सके? क्या कहीं कोताही तो नहीं हो गई थी? ये सवाल करेंगे एक ब्रेक के बाद। मेरे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक। सानहा पठानकोट के हवाले से पाकिस्तान की तहकीकात और कार्रवाई मुखलिस तो जरूर है, लेकिन इसके बावजूद एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो गया, और वो ये कि वो जैश ए मोहम्मद जिसको 2002 में बैन किया गया था, 13 साल हो गए हैं इस जमात को कलदम हुए, आखिर वो जमात इस काबिल कैसे हो गई कि इतना बड़ा हादिसा, इतना बड़ा वाकया ना सिर्फ प्लान करे बल्कि इसको एग्जीक्यूट भी कर सके? एक कलदम जमात इस काबिल कैसे हो गई 13 साल के दौरान, जबकि वो कलदम है? क्या कहीं पाकिस्तान से कोई कोताही तो नहीं रहेगी? और ये पहला मौका नहीं है। इससे पहले पिछले साल एक आला सतही इजलास में चौधरी निसार साहब ब्रीफिंग दे चुके हैं, वजीर आजम साहब को भी, वजीर आला पंजाब साहब को भी, कि पंजाब में 90 से जायद कलदम तंजीमें अभी भी काम कर रही हैं। यही दोनों सवाल लेके चलेंगे हम वजीर कानून और वजीर दाखिला पंजाब राना सनाउल्लाह साहब की तरफ। अस्सलाम वालेकुम राना सनाउल्लाह साहब, और ये फरमाइएगा कि 13 साल से जैश ए मोहम्मद कलदम है ये तंजीम, इसके बावजूद ये प्लान कैसे कर लेती है, ये दहशतगर्दी का वाकया एग्जीक्यूट कैसे कर लेती है? क्या पंजाब में कंट्रोल नहीं है बैंड ऑर्गेनाइजेशंस पे हुकूमत का? ये देखिए, जहाँ तक आपने ये बात की है कि जैश ए मोहम्मद जो है वो पठानकोट के वाक़े को प्लान करती है और उसके बाद एग्जीक्यूट करती है, बहरहाल हमारे पास तो इस किस्म की कोई वेरीफाइड या इन्वेस्टिगेटेड इंफॉर्मेशन नहीं है। सस्पिशन है, शक है, और इस बारे में जो है वो अदारे जो है वो तहकीकात कर रहे हैं। कल को अगर कोई बात साबित होती है तो बिल्कुल वो आवाम के सामने जो है वो लाई जाएगी। जहाँ तक आपने इनके दफातर की बात की है, तो ये इनके दफातर नहीं हैं जिनको सील किया गया, बल्कि ये 2 मदारस हैं, और ये मदारस जो है ना तो जैश ए मोहम्मद के नाम पे हैं और ना ही जैश ए मोहम्मद जो है वो ऑन डॉक्यूमेंट्स इनको जो है वो ओन करती थी। लेकिन ये सस्पिशन है, ये शक है कि जैश ए मोहम्मद को ये अदारे जो है वो फाइनेंशियल एड देते थे या उनकी वसासत से ये चलाए जा रहे थे, क्योंकि जो अदारा जिसका नाम अली उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम पे है बहावलपुर में जी, उसके जो एग्जेक्टिव हेड हैं या उसके जो उसको चलाने वाले हैं वो अब्दुल रऊफ साहब हैं, जो कि जैश ए मोहम्मद के जो सरबराह रहे हैं कलदम जैश ए मोहम्मद के मौलाना मसूद अज़हर, उनके भाई हैं। इसी तरह से जो सियालकोट में मदरसा है उसके मुतल्लिक़ भी ये शक है कि शायद वो जो है वो किसी तरह से जो है वो इन लोगों से लिंक्ड है। तो उस शक की बुनियाद के ऊपर जो है इन मदरसों को जो है वो राना साहब आप तो शक की बात कर रहे हैं, लेकिन चौधरी निसार साहब पिछले साल इसी महीने में ब्रीफिंग दे चुके हैं, वज़ीर आज़म साहब को भी, वज़ीर आला पंजाब साहब भी उस मीटिंग में शामिल थे, कि पंजाब में अभी भी 90 से ज्यादा बैंड आउटफिट्स काम कर रही हैं। तो इसका मतलब यह है कि अभी तक हुकूमत पंजाब ने कोई मौसर कार्रवाई नहीं की कलदम तंजीमों के खिलाफ। देखिए, मैं इस सिलसिले में थोड़ी सी मैं वजाहत ये करनी चाहूँगा जी कि एक तंजीम जिसका नाम जैश ए मोहम्मद है या जो है वो हरकतुल अंसार है या लश्कर तैयबा है या जिस तरह के जो भी नाम है जी, जब उनको बैन किया जाता है तो फिर उसमें से कुछ लोग जो हैं वो किसी और नाम से जो है वो सोशल मीडिया पे या टेलीफोनिकली किसी वाक़े की जिम्मेदारी कबूल करते वक्त जो है वो कभी अपना नाम कोई बता देते हैं, कभी कोई बता देते हैं। तो उस नाम से अगर वो कोई किसी इंसिडेंट में मुलव्वस पाए जाएं जी तो उसे ऐसा सच तो आप ये नहीं कह सकते कि जी ये वही तंजीम है और ये जो है वो इस तरह से काम कर रही है। ये जो लोग दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलव्वस रहे हैं या मुलव्वस हैं, इनका आपके इल्म में है कि जब कोई वाक़या होता है तो बाज़ का टेलीफोन करके वो ज़िम्मेदारी जो है वो कबूल करते हैं कि जी हम ये फ़लाँ जमात हैं, मजलिस अरार है या हमारा ये नाम है जी, और आगे से हमारा मीडिया जो है वो उस बात को फिर बाज़ औक़ात जो है वो आउट ऑफ प्रोपोर्शन इतना ज़्यादा फैलाता है कि लगता ये है कि शायद ये पता नहीं ये 1-2 आदमी नहीं है, पता नहीं ये कितनी बड़ी तादाद है और कितनी बड़ी तंजीम है।
تو بعض اچھا رانا صاحب مجھے ایک سوال کا جواب دیجیے گا، کیا آپ نہیں سمجھتے کہ پنجاب میں ابھی بھی جو کلدم تنظیمیں کام کر رہی ہیں تو ان کے خلاف رینجرز کو بھرپور اختیارات دے دیے جائیں؟ پنجاب میں بھی وہ اس وقت مدد تو کر رہی ہیں پولیس کی، لیکن انہیں بھرپور اختیارات دے دیے جائیں پنجاب میں تو اس میں رینجرز کیا کرے گی فل فلیج اختیارات کے ساتھ، اور وہ کون سا کام کرے گی جو اس سے پہلے جو ہے وہ پولیس، ہماری دوسری لا انفورسنگ ایجنسیز اور خاص طور پہ ہماری جو کاؤنٹر ٹیررزم فورس ہے وہ نہیں کر رہی۔ اچھا آپ کے علم میں ہے کہ کتنے بڑے ایونٹس ہوئے ہیں اس میں، جو ہے وہ محرم کا آپ کو پتہ ہے کہ بہت بڑا ایونٹ ہوتا ہے، اس کے بعد ہمارے یہاں پہ لوکل باڈی الیکشن جو ہے وہ 3 فیزز میں ہو، تو تمہارے وہ سب کے سب جو ہے ہماری لا انفورسنگ ایجنسیز نے اور پولیس نے بالخصوص جو ہے ان کو بہت ویل مینیج کیا ہے۔ باقی جہاں تک یعنی دہشت گردوں کے خلاف آپریشنز کا معاملہ ہے تو ہماری جو کاؤنٹر ٹیررزم فورس ہے اس کی آپ یہ دیکھیں کہ پچھلے 2-3 ماہ میں انہوں نے کس قدر کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا وزیر قانون وزیر داخلہ پنجاب رانا ثناء اللہ ہم سے بات کر رہے تھے، اور اس سوال کے جواب میں کہ کیا رینجرز کو پنجاب میں بھرپور اختیارات نہ دے دیے جائیں، وہ کہہ رہے تھے کہ اس کی ضرورت نہیں کیونکہ پنجاب پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے یہاں پر بہت بہترین کام کر رہے ہیں۔ پروگرام میں شامل کرتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، اور بریک کے بعد ہم ذکر کریں گے کہ عالمی برادری کو ایک عالمی دہشت گردی کے نئے روپ کا سامنا ہے۔ یہ نیا روپ کیا ہے بتائیں گے آپ کو بریک کے بعد۔ جی ویلکم بیک۔ سب سے بڑی مسلم آبادی کا ملک انڈونیشیا نئے سال کے شروع میں عالمی دہشت گردی کے ایک نئے وار کا شکار ہو گیا۔ ممبئی اور پیرس طرز پہ جکارتا کو سیریل دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا۔ شہر کے مختلف مقامات پہ چھپے ہوئے دہشت گردوں نے فائرنگ اور بم دھماکے کر کے 6 افراد کو ہلاک کر دیا۔ اس سے پہلے سن 2000 میں جکارتا میں سیریل دہشت گردی ہوئی تھی۔ 2002 کے بالی بم دھماکے تو انتہائی خطرناک ثابت ہوئے تھے، جن میں 202 افراد جاں بحق ہو گئے تھے۔ 2004 میں آسٹریلین سفارت خانے پر جکارتا میں حملہ کیا گیا تھا۔ جکارتا میں دہشت گردی کا آخری بڑا واقعہ 2009 میں ہوا تھا، جب ایک ہوٹل پر حملہ کیا گیا اور اس میں 9 افراد ہلاک ہو گئے۔ انڈونیشیا گزشتہ کچھ مہینوں سے سیکیورٹی کے حوالے سے ریڈ الرٹ پہ ہے۔ دسمبر میں 5 افراد گرفتار کیے گئے جن کا تعلق داعش سے بتایا جاتا ہے۔ یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ داعش کے غیر ملکی جنگجوؤں میں انڈونیشینز کی تعداد کافی زیادہ ہے، اور ماہرین اس خدشے کا اظہار بھی کر چکے ہیں کہ یہ انڈونیشی افراد جو کہ داعش کو جوائن کر چکے ہیں یہ انڈونیشیا پر کبھی بھی حملہ کر سکتے ہیں۔ داعش عالمی دہشت گردی کے ایک نئے روپ، سیریل دہشت گردی کے ایک نئے روپ میں سامنے آ رہی ہے۔ پیرس پر حملے اور اس سے پہلے کیلیفورنیا میں حملے، اس طرح کے حملے کر کے وہ کس طرح سے دنیا بھر میں دہشت گردی پھیلا رہی ہے۔ ایک چھوٹی سی رپورٹ دیکھیے گا۔ داعش کس طرح سے مختلف ٹولز کا استعمال کر کے، چاہے وہ سائیکولوجیکل ہوں چاہے وہ کنونشنل وارفیئر ہوں، ان کا استعمال کر کے کس طرح سے خود کو عالمی امن کے لیے خطرہ نمبر 1 بنا چکی ہے، اس کے متعلق کچھ رپورٹس ہم نے آپ کو دکھائیں۔ پروگرام میں شامل کریں گے ایک چھوٹی سی بریک، اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے چودھری پرویز الہی صاحب سے اور سوال کریں گے کہ کیا ماضی میں پنجاب میں کامران کیانی کو ٹھیکے انہوں نے دیے تھے؟ میرے ساتھ ویلکم بیک۔ پچھلے کچھ عرصے سے آپ مسلسل خبر سن رہے ہوں گے ڈی ایچ اے کا 17 ارب روپے کا میگا کرپشن سکینڈل۔ اس سلسلے میں بہت سی باتیں سامنے آ چکی ہیں۔ انہی باتوں میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ موجودہ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف صاحب نے کہا کہ انہوں نے ٹھیکہ کامران کیانی کو رنگ روڈ کا نہیں دیا تھا، اور انہوں نے یہ کہا کہ جو سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی تھے ان کے دور میں بہت سے ٹھیکے دیے گئے کامران کیانی کو، جن میں سے ایک رنگ روڈ کا ٹھیکہ بھی تھا۔ آج ہم بات کریں گے چودھری پرویز الہی صاحب سے اور ان سے جانیں گے کہ اس بات میں کتنی صداقت ہے۔ السلام علیکم چودھری پرویز الہی صاحب، بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت نکالنے پہ۔ یہ فرمائیے گا کہ آپ نے اپنے دور وزارت اعلیٰ میں کامران کیانی کو پنجاب میں مختلف ٹھیکے دیے بشمول رنگ روڈ کا۔ دیکھیں جی، ہمارا ایک پورا نظام تھا، اتنی ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی کہ پاکستان کی ہسٹری میں اتنی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی، یوٹیلائزیشن آف فنڈز نہیں ہوئے۔ اسٹیٹ بینک کی رپورٹس موجود ہیں، ایشین ڈیولپمنٹ بینک، ورلڈ بینک کی رپورٹس موجود ہیں، اور پھر ہم نے ایک ٹرانسپیرنٹ نظام بنایا ہوا تھا۔
اور چیف منسٹر کا کیا کام ہے کہ وہ پتا کرے کہ ٹھیکیدار کا نام کیا ہے, ٹھیکیدار کون ہے. اگر وہ پری کوالیفیکیشن میں آتا ہے, کوئی بھی آتا ہے اور ٹھیکہ کسی کو ملتا ہے, ہم تو کام دیکھتے تھے. اور آج کم از کم شہباز شریف صاحب سے ایک بڑی مشکل سے سچی بات تو سامنے آ گئی ہے کہ رنگ روڈ میں نے بنایا تھا, جس کا وہ ذکر کر رہے ہیں. اور یہ ایک آخری پورشن کی بات شاید کر رہے ہیں, وہ ہماری گورنمنٹ ختم ہونے سے پہلے, چونکہ یہ رہ گیا تھا تھوڑا سا پورشن, باقی تو ہم نے 75% مکمل کیا تھا. رنگ روڈ اتنا بڑا پروجیکٹ تھا, تو اس میں اگر کسی نے ٹھیکہ لیا ہوگا تو شاید یہ کیانی صاحب بھی ہوں گے, لیکن اس وجہ سے کسی کو ٹھیکہ نہیں دیا گیا, بلکہ سفارش کبھی کوئی آتی ہی نہیں تھی, کیونکہ میرے تک کوئی چیز کبھی یہ نہیں آئی, میں تو کام دیکھتا تھا. نہیں, شاید کامران کیانی کو ٹھیکہ دیا گیا, یا واقعی آپ نے کامران کیانی کو ٹھیکہ دیا تھا رنگ روڈ کا اور پنجاب کے دیگر ٹھیکے بھی؟ نہیں, اب شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں تو ماشاءاللہ اگر ان میں کچھ ہمت ہوتی تو جب کیانی صاحب آرمی چیف تھے, یہ 8 سال بعد کیوں یاد آیا ان کو, اس وقت یہ بات کرتے. یہ تو میں سمجھتا ہوں نہایت گھٹیا سوچ ہے. نہیں, انہوں نے کہا کہ انہوں نے جنرل کیانی کو اس وقت کہا تھا کہ ان کے بھائی اس کام میں ٹھیک طرح سے اپنے فرائض انجام نہیں دے رہے. انہوں نے ضرور اس کا ذکر کیا تھا جنرل کیانی سے, لیکن یہ بتائیے گا کہ کیا آپ نے رنگ روڈ کا ٹھیکہ دیا تھا؟ دیکھیں, اس وقت کی کلپنگ دکھا دیں گا شہباز شریف کی, کوئی بات بھی سچی ہو تو یہ بات جو آج کہہ رہا ہے جنرل کیانی کے جانے کے بعد, جب وہ حاضر سرورنس تھے, آرمی چیف تھے, تو اس وقت کہنی چاہیے تھی میڈیا کے اوپر آ کے. اس وقت وہ ڈرتے تھے, اب وہ نہیں ہے تو یہ کیا کریکٹر ہوا؟ اگر غلط بات ہے تو غلط بات ہے. لیکن اس کی وضاحت کر دیجئے گا کہ کیا آپ نے کامران کیانی کو ٹھیکہ دیا تھا رنگ روڈ کا اور دیگر ٹھیکے پنجاب؟ میں تو کہتا ہوں کہ میں آپ کو بتاؤں, ہمارے دور میں اتنی ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی, ہمیں تو ٹھیکیدار بھی نہیں ملتے تھے. پھر میں نے آخر میں NLC سے مختلف ڈیولپمنٹ کے کام کرائے, اس لیے میرے تک تو کوئی آتا ہی نہیں تھا کہ کون ہے ٹھیکیدار یا یہ ہے وہ ہے. ان کی زبانی پتا چلا کہ وہ اس نے بھی لیا ہوگا, ضرور لیا ہوگا ٹھیکہ, وہ تو ریکارڈ کے اوپر ہوگا نا. تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ کریکٹر کی شو ہو رہا ہے ان کا, شہباز شریف کا, کہ ایک بڑا کارنامہ مارا ہے انہوں نے جنرل کیانی کے بھائی کا کینسل کیا ہے ٹھیکہ. بھائی وہ نہیں کام کر رہا تھا تو کرنا چاہیے تھا کینسل, کیوں نہیں کیا؟ کینسل ہونا چاہیے تھا, یہ تو کوئی بات نہیں. اس وقت اس کے بعد تھوڑی دیر بعد ہماری گورنمنٹ ویسے ہی ختم ہو گئی, ہمارا ٹینور جو ہے پوری ہو گئی. لیکن بات یہ ہے کہ رنگ روڈ ایک ایسا پروجیکٹ تھا جو باہر سے, میں شکاگو کے رنگ روڈ جنہوں نے ڈیزائن کیا تھا, ٹرنر ایک تھے پروفیسر اور وہ ان کی کمپنی تھی, میں نے نیس پاک کے ساتھ ایگریمنٹ کر کے 1 سال کی محنت, فزیکل ٹریفک اکاؤنٹ کے اوپر ہم نے رنگ نکالا تھا وایا سیٹلائٹ, یہ رنگ نکلا تھا, اور اس کے بعد اس کے اوپر کام ہم نے شروع کیا تھا. اور جس طرح اب اورنج ٹرین کے اوپر دنیا رو رہی ہے, ایک بھی کوئی آواز نہیں اٹھی تھی جب ہم نے لینڈ ایکوزیشن کی تھی, کیونکہ ہم نے سب کو آن بورڈ رکھا اور پورے پبلک کرتے تھے اپنے پروجیکٹس کو. یہاں تو کسی کو پتہ ہی نہیں شہباز شریف کیا کر رہے ہیں. جنگل آباد سروس, اس کا کوئی کاغذ ہی نہیں مل رہا. اگر آپ دیکھیں اورنج لائن جو ہے, یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ہے کیا اور کتنے پہ ٹھیکے ہو رہے ہیں, کون ٹھیکہ لے رہا ہے. یہاں تو شہباز شریف نے نارینکو کمپنی ہے چائنا کی, ان کو ٹھیکہ دیا ہے. وہ اسلحے کا کام کرتے ہیں, پسٹل بیچتے ہیں اور سیٹلائٹ اکوپمنٹ بناتے ہیں. انہوں نے کبھی یہ تجربہ ہی نہیں ہے. یہ ویسے بھی اورنج لائن کا تو گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ایک منصوبہ ہے, چائنا اینڈ پاکستان گورنمنٹس کے درمیان, پنجاب گورنمنٹ کے درمیان, یہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ منصوبہ. نہیں, یہ کوریڈور میں آتا ہے. شہباز شریف صاحب تو کہتے ہیں کوریڈور میں نہیں آتا. لاہور کے اندر آپ کر لیں, اب یہ بھی کسی کو پتا نہیں ہے. دوسری بات دیکھیں, بات یہ ہے کہ اگر اس کمپنی کو ایکسپیرینس ہی نہیں ہے تو پیسے تو پاکستان کی جو پنجاب گورنمنٹ ہے انہوں نے دینے ہیں, برڈن تو ان کے اوپر آ رہا ہے. $3 بلین کا لون رہا ہے 3% پہ. میں نے ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے لون لیا تھا 0.25% پہ, 1 بلین کا انفراسٹرکچر لون تھا. تو وہ شہباز شریف صاحب نے, میرا تو 12 میں یہ منصوبہ چل جانا تھا. شہباز شریف صاحب نے, یہ لیٹر ہے, یہ آپ ضرور دکھائیں, ایشین ڈیولپمنٹ بینک کو لکھتے ہیں کہ اس گورنمنٹ کی یہ پرائورٹی نہیں ہے, اس لیے اس کو کینسل کر دیا جائے. اور اس کے اندر صاف لکھا ہے کہ ایشین ڈیولپمنٹ کہہ رہا ہے کیونکہ ان کی پرائورٹی نہیں ہے, یہ کہتے ہیں جی کہ ہم نہیں بنانا چاہتے, تو بے شک یہ لون جو ہے یہ لیپس ہونے دیں, جو کہ 0.25% پہ تھا. چودھری صاحب, آپ میٹرو کی بھی بڑی مخالفت کرتے تھے, لیکن کتنی کامیابی سے دوڑتی پھرتی ہے لاہور کی سڑکوں پہ. اب آپ اورنج کیا کامیابی سے,
آپ دیکھیں جو 24 کروڑ کی اگر ہندوستان پر کلومیٹر بنا رہا ہے تو شہباز شریف اگر 1.25 ارب کی بنا رہا ہے تو کون اس میں کمائی کر رہا ہے؟ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہر مہینے 1 ارب کی سبسڈی جا رہی ہے، اور اس ٹرین کے اوپر جو سبسڈی ہوگی وہ سال کی 16 ارب ہوگی، اور 1 ارب کی سبسڈی جا رہی ہے ادھر وہاں اسلام آباد۔ اب جو ملتان بنا رہی ہے، ملتان ذرا آپ لے کے جائیں نا کیمرہ، اور خود ذرا تشریف لے کے جائیں اور وہاں سے پتہ کریں، لوگ کہتے ہیں ہمیں نہیں چاہیے، ہم نے بیٹھ کے کہیں نہیں جانا، ہمارے ہاسپٹل ٹھیک کریں، مریض مر رہے ہیں، ایک بیڈ پہ 4 مریض ہیں، برآمدے بھرے ہوئے ہیں، کسی کو دوائی نہیں مل رہی، ڈاکٹر نہیں ہے، ہاسپٹل جو ہمارے منصوبے تھے وہ آدھے کے آدھے کھڑے ہوئے ہیں۔ تو حد یہ ہو گئی ہے کہ ان کو اپنی پرائورٹی کا ہی اندازہ نہیں ہے۔ اور دیکھیں میں تو 100 ارب کا سرپلس صوبہ چھوڑ کے گیا تھا، اتنے کام کیے، 1122 جیسے ادارے بنائے، اب یہ اس کے لیے بھی چندہ مانگ رہے ہیں۔ ہاسپٹل کے لیے انہوں نے اشتہار دیے ہیں کہ ٹھیکے پہ دینے کے لیے، اب کل ان کا اشتہار چلا جی کالجز کو بھی ٹھیکے پہ دے رہے ہیں۔ ایجوکیشن ٹھیکوں کی بات چودھری صاحب آپ نے دوبارہ چھیڑ دیے، تو مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے اپنی وزارت اعلیٰ کے دور میں کامران کیانی کو خاص طور پہ کون کون سے منصوبوں کے یا کتنے ٹھیکے دیے؟ مجھے کسی کے ٹھیکیدار کا نام نہیں آتا تھا، اور آج تو یہ ہے کہ صرف 3 ٹھیکیدار جو ہیں سارے پنجاب میں پوچھ لیں کہ کون کون سے 3 ٹھیکیدار ہیں، صرف وہی سارا کام کر رہے ہیں۔ اور وہاں یہ چیک کر لیں ریکارڈ سے کہ ہزاروں ٹھیکیدار تھے، مختلف جگہ پہ مختلف کام ہو رہے تھے، اور صرف ہم نے مانیٹرنگ سسٹم بنائے تھے اچھے، اور کام کی مانیٹرنگ ہو رہی تھی، یوٹیلائزیشن آف فنڈز بھی ٹھیک تھی، اور ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہو رہا تھا، اور الحمدللہ ایک بھی شکایت نہیں آئی ہمارے دور میں۔ اب یہ شہباز شریف صاحب کا یہ منصوبہ جو ہے، یہ پنجاب کو تو یہ اس کی جو فائنینشیل پوزیشن ہے پنجاب کی، جو میں نے 100 ارب کا صوبہ چھوڑا تھا سرپلس کیش دے کے آیا تھا، اب تو پنجاب جو ہے یہ تو ڈیفالٹ میں جا رہا ہے، اور اس کا دیوالیہ ہو گیا ہے پنجاب کا اس منصوبے کے بعد۔ یہ 16 ارب اور ہر سال 12 ارب یہ ملتان کا، 12 ارب یہ لاہور کا، جنگل آباد سروس کا 12 ارب۔ یہ خدا کا خوف کریں کہ ہر مہینے اتنے پیسے جائیں گے تو تعلیم کے لیے تو کچھ نہیں نہ بچے گا، 1122 کے لیے کچھ نہیں بچے گا، دوائیوں کے لیے کچھ نہیں بچے گا۔ جو ہمارے سکول ہیں 64,000 جہاں غریبوں کے بچے جاتے ہیں صرف، اور دانش سکول نہیں ہے، وہ بھی بیڑا غرق کیا ہے۔ کون سی سکیم اس کی صحیح چلی ہے؟ پیلی ٹیکسی کدھر ہے؟ نیلی ٹیکسی کدھر ہے؟ آشیانہ سکیم کہاں پہ ہے؟ وہاں پانی کھڑا ہوا ہے۔ اور مکینیکل تندور کہاں پہ ہیں؟ ان کا اپنا آڈٹ کا جو پنجاب کا آڈیٹر جنرل ہے وہ کہہ رہا ہے کہ 2 ارب کا تو حساب ہی نہیں مل رہا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا چودھری پرویز الہی صاحب، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب ہم سے بات کر رہے تھے، اور حکومت پنجاب کی موجودہ کارکردگی اور خاص طور پر ڈی ایچ ایس اسکینڈل کے متعلق بات کر رہے تھے۔ پروگرام ختم کرنے سے پہلے آپ کو آج کے سوال کا رزلٹ دکھا دیں۔ آج سوال ہم نے کیا تھا کہ جیش محمد کی بھارت میں کارروائی، اس کا مطلب ہے کہ کالعدم تنظیمیں ابھی بھی پنجاب میں مؤثر ہیں، تو کیا پنجاب میں رینجز آپریشن ہونا چاہیے؟ اس وقت تک کے ووٹس کے مطابق 60% سے زیادہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جی ہاں ہونا چاہیے، 16% تک لوگ سمجھتے ہیں کہ رینجرز کو بھرپور اختیارات نہیں دینے چاہیے۔ یہ تھا آج کا پروگرام، دیکھنے کا بہت شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی کل، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔